अस्सलाम वालेकुम। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। जिन जान पाकिस्तान जी, लाहौर ग्वाल मंडी का मैं रहने वाला हूँ। एक मेरे दोस्त हैं वहाँ, अब्दुर्रहमान, ज्ञान स्ट्रीट में रहते हैं। मैं मेरे बिल्कुल करीबी मोहल्लेदार, हमारा बचपन का साथ, और बड़े अच्छे आदमी हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। मगर मैं उनकी आपको तस्वीर दिखाता हूं, इतनी माशाल्लाह उन्होंने दाढ़ी रखी हुई, ये जानते हुए नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का साथ दे रहे हैं कि एक भाई कहता है कि मेरा बाप किसान था, दूसरा कहता है नहीं मेरा बाप तो अरबपति था। वो कहती है आके कि इंग्लैंड तो क्या, मेरी पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं। क्या ये झूठ नहीं है? अब्दुर्रहमान साहब ये बताएं। आप मेरे भाई हैं, बड़े हैं मुझसे, लेकिन मैं आपका एहतराम करता हूं बड़े भाइयों जैसा। तो मुझे उम्मीद नहीं कि आप हक सच का साथ नहीं देंगे, आप हक सच को छोड़कर बातिल की तरफ जाएंगे। नहीं, अब्दुर्रहमान जी अपने बारे में सोचें। ये मेरे और भी जितने दोस्त हैं ना, वो सोचें कि ये झूठे हैं, ये चोर भी हैं, ये बेईमान हैं। ये आपने देखा नहीं क्या हशर कर दिया है मुल्क का। अब्दुर्रहमान साहब 1 लाख खरब के हम कर्जई हैं। कहां गया पैसा? कभी आप घर आया कोई आटे का थैला देने के, ये ले जी हमने कर्ज लिया है तो ये आपका हिस्सा ये है कि क्योंकि सारे हम हिस्से बखरे करते हैं। आपको नहीं पता पैसा कहां जा रहा है? ये लंदन में किसने फ्लैट लिए हैं? क्या था? आप तो जानते हैं, आप तो वहां से गुजर के अपने बिजनेस पे जाते थे। जिन जान पाकिस्तान जी, ये वो अब्दुर्रहमान साहब हैं जो इत्तेफाक बर्फ खाने को जानते हैं, मैं भी जानता हूं। तो उसके बाद इत्तेफाक फाउंड्री, इतनी तरक्कियां तो नहीं होती। जिन जान पाकिस्तान जी कैसे हुई? कहां से आया पैसा? अब्दुर्रहमान साहब कभी ये सोचें। अगर आप ये सोचते हैं कि ये बिल्कुल इन्होंने कोई कसूर नहीं किया, ये पाक फौज हमारी अपनी फौज है, ये मत मुझे कहो कि मैं अल्लाह माफ करे, ये जर्नैल है, इसके बारे में मैं बोलता हूं, सबके सामने कहता हूं। कभी मैंने नहीं इस बात से ये कहा अब्दुर्रहमान साहब कि जी जनरल साहब, मैं जनरल साहब भी कहता हूं। क्या ड्रामेबाजी लगाई हुई है? क्या बेवकूफ है हम? सिंह उगे हुए हैं हमारे माथे पे, या चे लिखा हुआ है? अब्दुर्रहमान साहब ग्वाल मंडी के रहने वाले हैं, आपको पता है थड़ेबाज हैं, तो थड़ों पे बैठ के हमने सियासतें की हैं आपके साथ, आप जख्मी भी हुए हैं। तो ये सब मेरे इल्म में है, आपके इल्म में पता नहीं आपने क्यों गुमा दिया। आप तो हक सच के साथ खड़े होने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूं इंशाअल्लाह अल्लाह ताला से कि आप मेरी ये बात सुनकर सोचेंगे, गौर करेंगे। अगर आपके दिल को पसंद आए तो जरूर सच्चों का साथ दें। इमरान खान ने भी बहुत झूठ बोले, लेकिन इमरान खान ने कौमी लेवल पे आके बेईमानियां, चोरियां, डाके नहीं मारे। ये जरदारी ने क्या किया? अपने पैसे के बलबूते पे उसने हुकूमत उल्टा के वो मारी। सिंध हाउस में क्या उसने मेला लगाया? आपने नहीं देखा? आपने इनको नहीं देखा कि ये क्या करते हैं? 17 सीटों पे ये आपको यकीन से कह सकते हैं कि ये महर शराफत से जीती हुई, या डॉक्टर यास्मीन राशिदा उसने क्या, वो टेररिस्ट है, दहशतगर्द है? बताएं अपने दीन ईमान से। तो बस ये अपने मैं सारे दोस्तों को ये एक दावत देता हूं कि मैं रोज़े क़यामत तुम्हारा देनदार रहूंगा, इस दुनिया में भी उस दुनिया में भी। अगर मैं तुम्हें झूठ बोलूं या गलत गाइड करूं, अल्लाह की कसम इनसे कई दर्जे वो बेहतर है।
یار اس کے دیکھیں یہ 5 چیزیں میں آپ کو گناتا ہوں. ہاسپٹل اس نے بنائے، تعلیمی ادارے اس نے بنائے، رہائش گاہیں اس نے بنائی، لنگر خانے اس نے بنائے، سب سے بڑا صحت کارڈ اس نے دی. جن جان پاکستان جی کچھ تو اس نے کیا تھا نا، اتنی عوام اس کے ساتھ ہے. عبد الرحمان صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو نیکی کی ہدایت دے. جن جان پاکستان جی جو ملک کے سربراہ یہ کہیں کہ ملک قرضوں سے ترقی کرتے ہیں، کیا اپنے ایپ کو چھپا رہا ہے وہ کن الفاظوں میں؟ آپ سوچیں کہ جو ایک سود پہ قرضہ لیا ہے عبد الرحمان صاحب، اس میں آپ ترقی کر سکتے ہیں؟ اس کا تو سود دینا جو قرض لیا ہے آپ نے، اور 1 لاکھ خرب ہے. ذہن میں رکھیے گا، آپ کے دوترے پڑپوترے اتارتے اتارتے پتہ نہیں شامہ پہ جن گی. تو جن جان پاکستان جی یہ ہمارے ملک کے سربراہ ہیں جو یہ سوچ رکھتے کہ قرض لو ملک ترقی کرتا. بس اب آپ سب سمجھتے ہیں جن جان پاکستان، مجھے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے عبد الرحمان کو سمجھانا تھا، سمجھا دیا کہ نہیں یار حق سچ کا ساتھ دو. یہ تو میں نے ایسے ہی 2 باتیں کی ہیں عمران خان صاحب کے بارے میں. کچھ کہوں گا تو سمجھ لو پروگرام 1 یا 10 بھی کر لوں تو کم ہے. وہ اتنی بڑی شخصیت کا مالک ہے، اسے دی ہے اللہ نے عزت. میری بات سمجھ رہے ہو؟ جو اللہ کی دی ہوئی عزت ہو نا وہ کوئی نہیں چھین سکتا. کسی کی کیا جرت ہے کہ کوئی چھین لے اللہ کی دی ہوئی عزت؟ اسے دی ہے اللہ نے عزت، وہ اس قابل ہے، ڈٹا ہوا ہے، کیا نہیں کر سکتا. ابھی باہر کا ٹکٹ کٹوائے یہ بھیجنے کے لیے اسے تیار ہے. تو عبد الرحمان جی میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ بالکل اپنے ذہن سے کام لیں، میری بات نہ مانیں، مگر جو ذہن آپ کا کہے پھر وہ مانیے گا ضرور میری گفتگو کے بعد. جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ پاکستان کو اس وقت جو بلوچستان میں، جو کشمیر میں، جو خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے، جن جان پاکستان جی یہ پاکستان، اب آپ اندازہ لگا لینا کہ ہم اپنے آپ سے ہی لڑ رہے ہیں. یہ کیسی بات ہے؟ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ پیسے کا کھیل ہے. پیسہ یہ تو آ گئی بہت، ایران سے جتنا تیل آتا ہے وہ سب ان کا ہے. جتنی گاڑی وہاں سے آتی ہے وہ چمن بارڈر سے، وہ سب ان کا ہے. جو پاکستان سے یہاں سے چیزیں جاتی ہیں کیونکہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہ پیسے لینے کے لیے، ٹرکوں کو جو پاس کرواتے ہیں افغانستان کی طرف یا جو کچھ بھی ان کا، وہ بھی بارڈر، سارے بارڈروں پر ان کا کنٹرول. جن جان پاکستان جی اتنا پیسہ یہ کماتے ہیں، کہاں جاتا ہے؟ کیا کیا پاکستان نے؟ کیا ترقی کی؟ کوئی بتائیں. کوئی ڈیم بنا ہے؟ کوئی بجلی آپ کو سستی مل رہی ہے تو بتائیں. اللہ تعالیٰ پاکستان کو ان چوروں ڈاکوؤں لٹیروں سے محفوظ رکھے. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. پاک فوج پائندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی بد دیا پترا؟